वेलकम बैक। और कुछ बात करेंगे मुहर्रम उल हराम के हवाले से। शहरनामे का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आपको बताएं कि मुहर्रम उल हराम के इंतजामात का जायजे के लिए ज़िला इंतजामिया, मटियारी पुलिस, कानून नाफिज करने वाले इदारों और मुतालिका महकमों के अफसरान ने ज़िले की अहम इमाम बारगाहों, मजालिस के मकामात, जबकि जुलूसों के रास्तों और हसास इलाकों के मुश्तरका दौरा किया है। हाल में मरकजी इमाम बारगाह करबला मोहल्ला को तफसीली मुआयना लिया, जबकि डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद यूसुफ शेख ने इंतजामात का जायजा लेते हुए मुतालिका अफसरान को हिदायत की है कि आशूरे के दिनों में सिक्योरिटी और अवामी सहूलियात के तमाम इंतजामात मुकम्मल और मौसर रखे जाएं। मजीद भी आपको बताएं कि SSP मटियारी अब्दुल अलीम बिलवा ने कहा कि भिटशाह समेत जिले के बास हसास मकामात को खुसूसी सिक्योरिटी फोकस में रखा गया है। इन्होंने बताया कि मुतालिका DSPs को इजाफी पुलिस नफरी फराहम की गई है, जबकि रजाकारों को भी खुसूसी तरबियत दी गई है ताकि अज़ादारों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी मुहैया की जा सके। मजीद भी आपको बताएं कि सिंध हुकूमत की जानिब से कराची और हैदराबाद डिवीजन में मुहर्रम उल हराम के अशरा में अमन अमान समेत दीगर मामलात की देखभाल के लिए सूबाई वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह के नामजद फोकल पर्सन हैदर इमरानी ने हाला और हाला पुराना का मुख्तसर दौरा किया है। मजीद भी आपको बताएं कि दौरे के मौके पर इस्लाम की सरबुलंदी, मुल्क की सलामती, अमन इस्तेकाम और अवाम की खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गई। जबकि मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हैदर इमरानी ने कहा कि मुहर्रम उल हराम के मुकद्दस अशरे के दौरान सिंध हुकूमत की जानिब से सूबे भर में अमन अमान के कयाम को यकीनी बनाने के लिए खुसूसी इक़दामात किए जा रहे हैं। इमाम बारगाहों, मजालिस अज़ा और मातमी जुलूसों की मुसलसल निगरानी की जा रही है, जबकि जुलूसों के मुकर्रर रास्तों पर पुलिस, सफाई सुथराई और रोशनी के इंतजामात को मकामी, ज़िलाई और सब डिवीजनल इंतजामिया के ताउन से मजीद मौसर बनाया जा रहा है। मजीद भी आपको बताएं कि चनियोट में 4 मुहर्रम उल हराम के मौके पर अज़ादारी का सिलसिला जारी है, जबकि जिले भर में 66 मजालिस और 13 जुलूसों का इनेकाद किया जा रहा है। जबकि चनियोट पुलिस और जिले इंतजामिया की जानिब से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए। जुलूसों और मजालिस के रास्तों पर इजाफी नफरी तैनात है और अमन अमान की सूरत हाल पर कड़ी नजर रखी जा रही है। मजीद तफसीलात जानते हैं चनियोट से नुमाइंदा मेट्रो 1 न्यूज़ जावेद इकबाल से। हाँ जी बिल्कुल, दुनिया भर की तरह चनियोट में भी मुहर्रम उल हराम बड़ी मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। 4 मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से चनियोट में 67 मजालिस और 13 जुलूस का इनकार किया जा रहा है। जबकि सिक्योरिटी के वाले से बात की जाए तो सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए जा रहे हैं। CCTV कैमरों और ड्रोन कैमरों की मदद से मॉनिटरिंग की जा रही है, जबकि चनियोट पुलिस की जानब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं और ताकि किसी भी नागियानी सूरत हाल से निपटने के लिए देखा जा सके। जी दूसरी जानिब बात करें, आपको बताएं महल्ला कादरिया फैक्ट्री के रिहायशियों का SHO घोटकी के खिलाफ एहतजाज, जबकि SHO घोटकी ने घर में दाखिल होकर औरतों और बच्चों पर तशद्दुद किया और हमारे नौजवान को उठा कर ले गया और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस भी पामाल कर दिया है। इसी हवाले से मजीद आपको बताते चलें कि इन अफराद के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाए ताकि मुतासर खानदान को इंसाफ फराहम किया जा सके। थाना A सेक्शन की हदूद कादरिया फैक्ट्री के रिहायशियों का हफीजुल्लाह मलिक, गुलाम मुर्तजा मलिक, मुमताज मलिक, कुर्बान मलिक ने कमरुद्दीन मलिक की सरबराही में सिविल अस्पताल में एहतजाज करते हुए कहा कि SHO घोटकी जहीर भुट्टो ने रात की तारीकी में पुलिस की भारी नफरी के साथ हमारे घर में घुसकर औरतों और बच्चों पर तशद्दुद किया, जिसके सबब खवातीन और बच्चे जख्मी हो गए हैं और नौजवान सद्दाम हुसैन को घर से उठाकर तशद्दुद करने के बाद 20,000 रिश्वत के एवज रहा, जबकि नौजवान सद्दाम अब चलने फिरने के भी काबिल नहीं रहा। शहरनामे का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं जिला घोटकी के मुख्तलिफ शहरों में जेर जमीन पानी तेजी से आलूदा और जहरीला होने लगा है, जिनमें घोटकी, मीरपुर माथेलो, डहरकी, ओबाड़ो, सरहद, कादरपुर और दीगर इलाके शामिल हैं, जिसके बायस शहरी साफ पीने के पानी के लिए शदीद मुश्किलात का शिकार है। मजीद भी आपको बताएं कि महकमा सेहत के मुताबिक जिले भर में कायम मुख्तलिफ सनती और मल्टी नेशनल कंपनियों से खारिज होने वाला
آلودہ اور کیمیکل ملا پانی زمینوں میں چھوڑے جانے کے باعث زیر زمین پانی متاثر ہو رہا ہے۔ اس سنگین صورتحال پر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن گھوٹکی کے صدر شاہ نواز وسیع کی جانب سے سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ میں آئینی درخواست دائر کی گئی۔ درخواست پر سماعت کرتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ نے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے وفاقی اور صوبائی اداروں سے تفصیلی جواب طلب کر لیا ہے۔ مزید آپ کو بتائیں کہ گھوٹکی کے قریب آندل سندرا تھانے کی حدود میں واقع گاؤں نور محمد شہر میں زمین کی ملکیت کے تنازع پر شہر برادری کے دو گروپوں کے درمیان تصادم کے دوران فائرنگ کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ مزید بھی آپ کو بتائیں کہ پولیس کے مطابق جھگڑے کے دوران چلنے والی گولیوں سے راشد شر شدید زخمی ہوا، جو زخمیوں کی تاب نالات ہوئے موقع پر ہی دم توڑ گیا ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی آندل سندرا پولیس موقع پر پہنچ گئی اور مقتول کی لاش اپنی تحویل میں لے کر تعلقہ اسپتال گھوٹکی منتقل کی ہے، جہاں ضروری قانونی کارروائی اور پوسٹ مارٹم مکمل کرنے کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کی وجوہات اور دیگر پہلوؤں کی تحقیقات جاری ہے، جبکہ ملوث افراد کی گرفتاری کے لیے کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ علاقے میں واقعے کے بعد کشیدگی پائی جاتی ہے، تاہم امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے پولیس کی نفری تعینات کر دی گئی۔ مزید آپ کو بتائیں کہ سیکنڈ سول جج گھوٹکی جناب منصور احمد دھاریچو کی عدالت نے 3 افراد کو زخمی کرنے کے مقدمے کا فیصلہ سناتے ہوئے 7 ملزمان کو جرم ثابت ہونے پر سزا سنا دی ہے، جبکہ عدالت نے ملزمان آصف علی چانڈیو، منور علی، علی انور، نثار چنہ، صدام حسین، محمد ایوب اور جانر چانڈیو کی 3 سال قید بامشقت اور 10 ہزار روپے جرمانہ سزا سنائی گئی ہے۔ عدالت نے حکم دیا ہے کہ جرمانہ ادا نہ کرنے کی صورت میں ملزمان کو مزید قید بھگتنا ہوگی، جبکہ فیصلہ سنائے جانے کے بعد سزا یافتہ تمام ملزمان کو سخت سیکیورٹی میں سینٹرل جیل سکھر منتقل کیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ گاؤں محمود خان چانڈیوں میں سنگواتی تنازع پر 2 فریقوں کے درمیان جھگڑا ہوا تھا، جس کے نتیجے میں رحیم بخش چانڈیوں، مسمات سونامی اور مسمات حسینہ چانڈیوں زخمی ہو گئے تھے۔ اس واقعے کا مقدمہ منٹار چانڈیوں کی مدعیت میں 27 دسمبر 2025 کو اے سیکشن تھانہ گھوٹکی میں درج کیا گیا تھا۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ کنڈیاروں میں یونین کونسل شیخانی کی اہم ترین رابطہ سڑک، جو تقریباً 50 دیہاتوں کو آپس میں ملاتا ہے، گزشتہ 20 برسوں سے منتخب نمائندوں کی عدم توجہ کے باعث شدید خستہ حالی کا شکار ہے۔ مزید بھی آپ کو بتائیں کہ جبکہ سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے، جس سے آمد و رفت کرنے والے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے جمیل احمد سے۔ جی جمیل، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت موجود ہوں تحصیل کنڈیاروں کے لنک روڈ پر۔ یہ لنک روڈ محبت روڈ ٹو بکری کہلاتا ہے۔ یہ لنک روڈ جو ہے خستہ حال ہونے کے باعث یہاں پہ حادثات روز کا معمول بن گئے ہیں، روڈ میں کھڈے پڑ گئے ہیں، روڈ کے پتھر جو ہے وہ نکل آئے ہیں، جبکہ یہاں کے طالبات اور استاذ کو ڈیوٹی پہ جانے میں جو ہے بہت مشکلات کا سامنا پڑ رہا ہے، جبکہ اس روڈ پہ حادثات بھی روز کا معمول بن گئے ہیں۔ گاڑیاں پنچر ہونا کوئی نئی بات نہیں۔ یہ لنک روڈ جو ہے 50 سے زائد گاؤں کو آپس میں ملاتا ہے۔ یہاں علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ اس لنک روڈ کا جو مرمتی کام ہے وہ 20 سال سے نہیں کرایا گیا اور نظر انداز کرایا گیا، جس کے باعث یہاں کی سفری سہولیات میں مشکلات کا سامنا پڑ رہا ہے۔ علاقہ مکینوں کا مطالبہ ہے اعلیٰ حکام سے کہ اس روڈ کا مرمتی کام جلد سے جلد کرا کے عوام کی بے چینی ختم کی جائے۔ جی یہاں آپ کو بتائیں کہ ضلع خانوال میں افسوسناک ٹریفک حادثہ پیش آیا ہے، جہاں تیز رفتار مسافر بس اور موٹر سائیکل کے درمیان ہونے والے شدید تصادم کے نتیجے میں قیمتی انسانی جانیں ضیاع ہو گئی ہیں۔ جاں بحق ہونے والے 3 افراد کی لاشیں ضروری کارروائی کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال خانوال منتقل کی جا رہی ہیں، جبکہ حادثے کے باعث علاقے میں فضا سوگوار ہو گئی، جبکہ شہریوں نے بڑھتے ہوئے ٹریفک حادثات پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے متعلقہ اداروں سے ٹریفک قوانین پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق حادثے کی مزید وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات جاری ہیں، جبکہ جاں بحق افراد کی شناخت اور دیگر قانونی کارروائی بھی جاری ہے۔
मजीद भी आपको बताएं कि मुस्तफ़ाबाद के महल्ला नेमता में मामूली घरेलू झगड़े पर बहू इकरा ने अपने 3 नामालूम साथियों के हमरा अपनी सास रजिया बीवी पर वहशियाना तशद्दुद कर दिया है। मजीद भी आपको इस हवाले से बताएं कि मुलजिमान मौके से फरार हो गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस थाना मुस्तफ़ाबाद ने मौके पर पहुंचकर मकतूला के शौहर मोहम्मद असलम की मुगैयत में संगीन दिफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी गई। कानपुर में हालिया बारिश के बाद सर्कुलर रोड, चौक वेटरनरी अस्पताल, चौक मस्जिद माई साहिबा और मलिका इलाकों में कई फुट पानी जमा हो गया है। मजीद भी आपको बताएं कि अहले इलाका का कहना है कि माजी में इन इलाकों का बारिश का पानी सिटी पार्क स्टेडियम में चला जाता था, ताहम सड़क की तामीर और फ्लाई ओवर के नीचे ब्लॉक्स के दरमियान पानी के अखराज के रास्ते बंद होने से सूरत हाल मजीद संगीन हो गई है। बारिश के बाद कच्ची आबादी दबा माई साहिबा, महला यारशा, जबकि महला ठठारा, चौक मस्जिद माई साहिबा और वेटरनरी अस्पताल कॉलोनी के रिहायशी शदीद मुश्किलात का शिकार है। शहरियों का कहना है कि फ्लाई ओवर और मुलका सड़कों की तामीर के दौरान सिविल सोसाइटी, ताजिर बरादरी और अहले इलाका ने मुतादिद बार मुतालिका हुकाम, इंजीनियर्स और ठेकेदारों को इस मसले से आगाह किया था, ताहम इस जानिब कोई तवज्जो नहीं दी गई। मजीद भी आपको बताएं कि शकरगढ़ में मांकाता भटिया गुर्जर राब्ता सड़क कई साल गुजरने के बावजूद ताहाल मुकम्मल ना हो सकी है, जबकि खराब सड़क की वजह से मोटरसाइकिल सवारों, गाड़ी मालिकान और रोजाना सफर करने वाले अफराद को शदीद मुश्किलात का सामना है। जबकि आए रोज हादसात और गाड़ियों के टायर पंक्चर होने के वाकयात मामूल बन चुके हैं। अहले इलाका कहना है कि तलबा, मरीजों और मुसाफिरों के लिए आमदोरफ्त इंतहाई दुश्वार हो चुकी है, जिससे रोजमर्रा जिंदगी बुरी तरह मुतासिर हो रही है। शहरियों ने विफाकी वजीर मनसूबाबंदी और तरक्यात एहसन इकबाल, रुकन कौमी असम्बली अनवारुल हक चौधरी और रुकन सूबाई असम्बली राना मोहम्मद मन्नान से मुतालबा किया है कि वो इस अहम अवामी मसले का फौरी नोटिस लें। पर अब बात करेंगे वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के हवाले से। आपको बताया मुनशियात से पाक पंजाब विजन पर अमल दरामद जारी है, जबकि DPO खानेवाल मोहम्मद आबिद की हिदायत पर जिले भर में मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैक डाउन तेज कर दिया गया। खानेवाल के इलाके 168-10R में नाकाबंदी के दौरान थाना सिटी पुलिस ने एक मुबैना मुनशियात डीलर मुलजिमा को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक कार्रवाई के दौरान मुलजिमा के कब्जे से तकरीबन 24 किलोग्राम चर्स बरामद की गई, जिसकी मालियत लाखों रुपए बताई जा रही है। पुलिस हुक्काम का कहना है कि गिरफ्तार मुलजिमा से मजीद तफ्तीश जारी है और इस अहम इंकशाफात की तवक्को की जा रही है। दूसरी जानिब बात करें, आपको बताएं खारिया में सूबाई वजीर सनत और तिजारत चौधरी शाफे हुसैन ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल खारिया में मोहम्मद अशरफ गोंदल फ्री डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह कर दिया है। जबकि चौधरी शाफे हुसैन ने कहा कि दुखी इंसानियत की खिदमत एक अजीम जज्बा है जो मुआशरे में हमदर्दी और फलाह के फरोग का जरिया बनता है। ओवरसीज पाकिस्तानी बैरून मुल्क पाकिस्तान के हकीकी सफीर हैं, जो न सिर्फ मुल्क के लिए कीमती जर्द मुबादला भेज रहे हैं, बल्कि वतन अजीज में फलाही मनसूबों के जरिए अवामी खिदमत में भी नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं। मजीद भी आपको बताएं कि इस मौके पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग के MPA इराजा असलम, डिप्टी कमिश्नर गुजरात नूरुलैन कुरैशी, ओवरसीज पाकिस्तानियों और मौजूद शहरियों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। यहाँ आपको बताएं कि खानेवाल में LPG की कीमतों को जैसे पर लग गए हैं। शहरी महंगी गैस खरीदने पर मजबूर हो गए। LPG सरकारी निर्खों के बरक्स ब्लैक में खुलेआम फरोख्त की जा रही है। मजीद इस हवाले से जानते हैं हमारे नुमाइंदे शफीक से। जी शफीक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, एक तरफ तो गैस का बहरान है कि घरों के अंदर गैस आना बहुत मुश्किल हो गया। 4 से 5 घंटे जो है खानेवाल में गैस दी जा रही है। उसके साथ साथ अगर हम बात करें LPG की, तो LPG का जो सरकारी रेट है वो 310 रुपये तक है, लेकिन उसके अलावा जो दुकानदार हैं वो खुद साख्ता महंगाई किए हुए हैं। 460 रुपये से लेकर 550 रुपये तक जो है वो गैस ब्लैक में फ़रोख्त की जा रही है। मेरे साथ मुतासरीन शख्स मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। भाईजान, क्या कहेंगे? गैस एक तो घरों में नहीं आ रही, उल्टा LPG के रेट जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। क्या रेट है आजकल बाज़ार के अंदर LPG का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो सारी आवाम को ही पता है कि गवर्नमेंट का जो गैस का रेट इस वक्त मौजूदा है वो 308 से या 310 रुपये तक है वो।
لیکن مارکیٹ کے اندر جو گیس کی قیمت ہے وہ 460 روپے سے لے کے اور 550 روپے تک مارکیٹ میں یہ سیل ہو رہی ہے. اور اسی طرح گھروں کے اندر تو گیس ویسے ہی نایاب ہے, آتی نہیں ہے, اگر کچھ دیر کے لیے آتی بھی ہے پھر چلی جاتی ہے. پریشان حال جو عوام ہیں وہ مارکیٹ کی طرف رخ کرتی ہے اور اپنے سلنڈروں کے اندر گیس ڈلوانے جاتی ہے. وہاں پہ اتنے تیز ریٹ سن کے وہ سلنڈر ہی خالی لے کے واپس آ جاتے ہیں کہ جب گیس آئے گی اسی پہ بنا لیں گے. عوام بہت پریشان ہیں اور حکومت وقت سے میری گزارش ہے کہ اس گیس کے ریٹ کو چیک کیا جائے اور پیرا فورس والے دکانوں کو چیک اینڈ بیلنس کریں اور ان کو بھاری جرمانے کریں. جی بالکل, میرے ساتھ یہاں پر ایک اور شخص موجود ہیں, شہری جو پریشان ہیں اس وقت, ان سے بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے, ایل پی جی کی قیمتوں میں دن بہ دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے, پیرا فورس بھی کچھ نہیں کر پا رہی خانے وال کے اندر, آپ کا کیا مطالبہ ہے؟ کھانے وال کے اندر کیا پورے پاکستان کے اندر پیرا فورس کے ذمہ صرف ایک ہی کام لگا ہے کہ غریب آدمی کو پریشان کرنا ہے. ایل پی جی کا جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ دن بہ دن ریٹ بڑھ رہے تھے, کوئی پیرا فورس اس چیز پہ ایکشن نہیں لے رہی. بیچارہ غریب ریڑھی والا جہاں کھڑا ہے وہ پھل بیچ رہا ہے, کوئی برود نہیں بیچ رہا جو اسے پکڑ رہے ہیں. لیکن مافیا جو ہے اس کا ایل پی جی والا, اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں ہے. دکانوں کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپنی من مرضی کے ریٹ لگا رہے ہیں, اپنی من مرضی سے دے رہے ہیں. غریب عوام ویسے پس رہی ہے, نہ ان کا اس طرف دھیان ہے نہ کچھ ہے. کوئی ریڑھی والا ہے یا بیچارہ کوئی ٹھیلے والا ہے بیچنے والا کپڑے, اسے پکڑ کے لے جاتے ہیں, اس کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں. دکانوں پہ کبھی بھی نہیں دیکھا کہ ایل پی جی کی دکانوں پہ یہ جائیں اور وہاں سختی کریں یا انہیں اس چیز کے لیے مجبور کریں کہ ریٹ کم سے کم کیے جائیں. جی بالکل, آپ نے یہاں پہ شہریوں کی گفتگو سنی. انہوں نے مطالبہ کیا گورنمنٹ پنجاب سے, خانے وال ضلع انتظامیہ سے اور پیرا فورس سے جو ایل پی جی کی قیمتیں بلیک میں فروخت کر رہے ہیں, جو دکاندار, ان کے خلاف جرمانے کیے جائے تاکہ غریب آدمی آسانی سے ایل پی جی خرید کر اپنے بچوں کو 2 وقت کا کھانا کھلا سکے. جی یہاں آپ کو بتائیں کہ محرم الحرام کے پیش نظر یونین کونسل نمبر 11 میں واقع پنجتن پاک امام بارگاہ اور اطراف کے علاقوں میں وسیدہ سیوریج لائنوں کے باعث درپیش دیرینہ مسائل کے حل کے لیے نئی سیوریج لائن بچھانے کا کام شروع کر دیا گیا. یہ منصوبہ صوبائی وزیر بلدیات سندھ سید ناصر حسین شاہ, میئر کراچی مرتضی وہاب, ایم پی اے لیاقت علی آسکانی, ٹاؤن چیئرمین عبدالکریم آسکانی اور وائس چیئرمین عجب خان سواتی اور میونسپل کمشنر ٹی ایم سی بلدیہ سید فیاض علی شاہ کی ہدایت پر شروع کیا گیا ہے, جس پر تیزی سے کام جاری ہے. مزید بھی آپ کو اس حوالے سے بتائیں کہ نئی سیوریج لائن کی تنصیب کا کام ٹی ایم سی بلدیہ ٹاؤن کے انجینئرز پنجتن پاک امام بارگاہ کے مقتولیان اور فوکل پرسنز کی نگرانی میں جاری ہے تاکہ محرم الحرام سے قبل عزاداران اور علاقہ مکینوں کو بہتر سہولیات فراہم کی جا سکیں. امام بارگاہ کے مقتولیان اور فوکل پرسنز نے جاری کام پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے ویڈیو پیغام کے ذریعے بلدیہ ٹاؤن انتظامیہ متعلقہ حکام کا شکریہ بھی ادا کیا. انہوں نے کہا کہ بروقت اقدامات اور عوامی مسائل کے حل کے لیے کیے جانے والے عملی اقدامات قابل ستائش ہیں, جس سے علاقے کے دیرینہ سیوریج مسائل کے حل میں مدد ملے گی اور محرم الحرام کے دوران عزاداران کو بہتر ماحول میسر آئے گا. دوسری جانب بات کریں, آپ کو بتائیں ٹاؤن چیئرمین مومن آباد ٹاؤن ملک عارف آوان اور کوارڈینیٹر ٹاؤن چیئرمین معراج شاہ کے ہمراہ محرم الحرام کے سلسلے میں مومن آباد ٹاؤن کی مختلف امام بارگاہوں کا دورہ کیا اور انتظامات کا تفصیلی جائزہ بھی لیا گیا. اس موقع پر فوکل پرسن خضر حیات, بلدیاتی افسران اور متعلقہ عملہ بھی موجود تھا. مزید آپ کو بتائیں کہ دورے کے دوران امام بارگاہوں میں صفائی ستھرائی, روشنی کے انتظامات, نکاسی آب اور دیگر بلدیاتی سہولیات کا معائنہ کیا گیا, جبکہ ٹاؤن چیئرمین ملک عارف آوان کے متعلقہ افسران کو ہدایت بھی دی کہ محرم الحرام کے دوران مجالس اور جلوسوں کے روٹس پر صفائی, روشنی اور دیگر ضروری انتظامات کو یقینی بنایا جائے تاکہ عزاداران کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. انہوں نے کہا کہ مومن آباد ٹاؤن انتظامیہ محرم الحرام کے مقدس ایام میں عوام کو بہترین بلدیاتی سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے, جبکہ انتظامات میں کسی بھی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز.